हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। तो एक वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो रही है कि मौलाना तारिक जमील साहब को जमात इस्लामी से निकाल दिया गया है, क्योंकि ऐसा सुनने में आ रहा है कि उन्होंने सहाबाओं के बारे में गलत बातें कह दी हैं। इससे आप अंदाजा लगाइए कि क्या आपने मौलाना तारिक जमील साहब को कभी इस तरह से बात करते हुए सहाबाओं के बारे में सुना है? क्योंकि हमने तो कभी नहीं सुना इस तरीके से कि सहाबाओं के बारे में मौलाना तारिक जमील साहब ने उन्हें गालियां दी हो या उनके बारे में कुछ उल जलूल बोला हो। क्योंकि ये पहली बार नहीं है कि मौलाना तारिक जमील साहब पर इस तरीके का इल्जाम लगाया जा रहा है। आपने सुना होगा जब मौलाना तारिक जमील साहब ने अपने एक बयान में अली अलैहिस्सलाम के नाम के साथ मौला अली लफ्ज को यूज किया था, उस बात को लेकर भी मौलाना तारिक जमील साहब पर बहुत ज्यादा इशू बनाया गया था। जाहिर है कि ऐसे नेक इंसान के साथ इस तरीके का सुलूक किया जाएगा तो जाहिर है कि उसका दिल तो दुखेगा ना। इस बारे में मौलाना तारिक जमील साहब का भी एक बयान सामने आया है, वो भी हम इस वीडियो में सुनने वाले हैं। तो मेरी जिंदगी लग गई। मेरी 18 साल की उम्र में मैं रायवेंड आया, अब मैं 72 साल का हो गया हूँ। कम वक्त तो तुम्हें ये समझ में नहीं आता कि मैं एक बहुत बड़े खानदान से अल्लाह ने मुझे इधर एक बहुत बड़ी कुर्बानी के साथ यहाँ पहुंचाया और तुमने मुझे खिलौना बनाया हुआ है। सही बात है। जिनको बात करने का सलीका नहीं उनको तुम बिठा रहे हो। जिसको अल्लाह ने एक में नेमत दी है उसको तो तुम कांटे लगा रहे हो, ये करता है वो करता है। तुम लोग क्या कर रहे हो बैठे हुए? जब अब्दुल वहाब साहब कश्फ की कापियां पढ़ते थे उस वक्त तुम लोगों को उसूल याद नहीं थे। यूसुफ कुरैशी को तुम लोगों ने बनाया हुआ है। रावलपिंडी का फैसल वो तो मौलवी साहब का साथी है। ये सिर्फ मेरे लिए सब कुछ। मैं तो चुप करके एक तरफ होकर बैठ जाऊंगा, मकामी से रोजा लगाऊंगा, शबी जुमा में जाऊंगा, लेकिन इस्लाम से तो नहीं खारिज कर सकते ना। तबलीग तो नहीं छोड़नी मैंने मरते दम तक। तुम्हें शर्म दिला रहा हूँ और तुम्हारे साथियों को शर्म दिला रहा हूँ कि अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। तुम्हारे दिलों में निफाक भरा हुआ है, मुनाफकत भरी हुई है। रायमंड को ताले लगवा दें अगर उसको हम लेकर आए तो रायमंड को ताले लग जाएंगे मेरे बयान करने से। बहरहाल मैं बहुत दुख में हूँ, इसलिए तुम्हें पता है इतने साल से इकट्ठे हैं, मैंने कभी ऐसी बात। लेकिन तुम लोगों ने जालिमों मुझे वहां तक पहुंचा दिया है कि मेरी बस हो गई है सच्ची। और तुम भी इंशाल्लाह तैयार रहो, तुम्हारे बिस्तर भी गोल होने वाले हैं। अगर तुम्हारी यही बद अखलाकी और यही मुनाफकत रही तो तुम्हारे भी बिस्तर गोल होने वाले। बर्बादी के नतीजे। मौलवी बटला साहब अमीर हैं, किसने उनको अमीर बनाया है? किसके सामने ये फैसला हुआ है? जो एक सेकंड का गुस्सा नहीं बर्दाश्त कर सकता वो अमीर बन सकता है, और उसको भी तुम लोगों ने अपने हाथों में रखा हुआ है। ये मैं सारे मैसेज अब पूरी दुनिया में फैलाऊं। तबलीग का मजाक उड़ा है। याद रख लो इस बात को, तबलीगी जमात किसी की बाप की नहीं है, मौलवी मंजूर की। कौन होता है कोई तबलीगी जमात? तबलीगी जमात जहां जहां भी जाओ, जहां कौन सा इलाका आपके पाकिस्तान में जहां मौलवी मंजूर के शागिर्द नहीं? ये हजारों की तादाद में नहीं, लाखों की दुनिया में जहां भी आप जाएं, तबलीगी जमात मुहाजिर बन करके आती है। वो शिया की मस्जिद में नहीं जा सकती, वो बरेलवी की मस्जिद में नहीं जा सकती। गैर मुक़ल्लिद उसको नहीं छोड़ेगा। उसको इस्तिक़बाल करने वाले जो वो मदारिस के पढ़े हुए उलमा, खतीब, इमाम, मुअज्जिन, खादिम, वो किसी मदरसे का पढ़ा। वरना तबलीगी जमात जा करके दिखा तो दे मुझे। तबलीगी जमात मेरी है, हमने तबलीगी जमात का दिफा किया। और ये जिस मौलवी साहब का, इस मौलवी साहब को याद होगा आपको, मैंने अप्रैल में इसको यहाँ बुलाया। लेकिन आपसे एक बात अर्ज करूँगा, मैं एक देहाती आदमी हूँ, अल्लाह के फजल करम से दीन की कोई मुखालफत करेगा अल्लाह की कसम छोड़ेंगे नहीं हम उसको। आपको इस पर तो जोश आया, आपको इस पर क्यों जोश नहीं आया? मौलाना तारिक जमील हमारे सर के ताज थे, अब शायद नहीं रहे। याद रखो हमारे सर, मैंने जितना इसको सपोर्ट किया है, वो एक खतीब है, वो एक खतीब है, वो कोई मुस्तनद आलिम नहीं है, वो खतीब है सिर्फ। और गैर मुकल्लिदीन ने, दूसरे लोगों ने, आज पता करो उससे, उसकी जितनी मुखालफत की ये छुपा रहा, और फिरक बातिला को इसकी तरफ से खुदा की कसम मैंने जवाब दिया, मैंने जवाब दिया। तबलीगी जमात मौलाना तारिक जमील की नहीं है, मौलाना खुर्शीद की भी नहीं है, नजरुर रहमान की भी नहीं है, ये उलमा देवबंद की जमात है।
یہ میرے اکابرین نے اس کی بنیاد رکھی ہے، یہ ہماری جماعت، تبلیغی جماعت میری، تحریک ختم نبوت والے میرے، جمعیت علماء اسلام میرے، یہ پیر بھی، وہاں سینکڑوں پیر بیٹھے ہوئے تھے اس جہاں میں نے بیان کر دیا، چونکہ لاکھوں کا مجمع تھا، اور پیروں کو بھی للکارا کہ ایسا پیر ہمیں نہیں چاہیے، ایسا پیر نہیں چاہیے جو صرف تسبیحات میں لے کر اللہ اللہ اللہ۔ مولوی سے اس دن اللہ ناراض ہو گیا کہ لوگوں کے دماغوں میں پیروں نے اور اس قسم کے مولویوں نے بٹھایا کہ مولوی کا کام سیاست نہیں ہے، مولوی حکومت نہ کرے۔ 800 سال تک مجھے بتاؤ کہ مکہ اور مدینہ نہیں، دنیا کا اس وقت جو دنیا کا صدر تھا، خلیفۃ اللہ، جو اللہ کا خلیفہ، وہ محمد رسول اللہ تھا۔ ابو بکر خلیفۃ اللہ نہیں تھا، وہ مولوی نہیں تھا، وہ حافظ قرآن نہیں تھا، وہ قاری نہیں تھا، عمر نہیں تھا، عثمان نہیں تھا، علی نہیں تھا۔ کس نے تمہیں بتایا کہ مولوی حکومت نہ کرے؟ مولوی سے اس دن اللہ ناراض ہو گیا، پھر جوتوں کے لیے تیار ہو جائے کہ حکومت انگریز لوگ کرے، انگریز کے پٹھوں۔ یہ سبق یہ کافروں کا ہے، یہ مسلمانوں کا نہیں۔ غیر میں آپ سے عرض کر رہا تھا، مولانا سے ہمارا اختلاف رہا ہے، مولانا ہمارے قیمتی ساتھی تھا، لیکن تھوڑا سا اعلان کر دے کہ جیسے یوسف علیہ السلام کے بارے میں نے پھر بھی ہاتھ ہلکا رکھا، مولانا کے خلاف کتابیں لکھی گئیں، القول الجلیل فی کفر طارق جمیل، سن لیں، القول الجلیل، میں نے اس پہ دستخط نہیں کیا، میں نے خود مولانا کو کہا توبہ کر لے، شاید اللہ توبہ کی توفیق۔ مذاق ہمارے بہت اچھے دوست ہیں، کلمۃ الہادی الی سواء السبیل کتابیں لکھی گئی مولانا کے خلاف۔ آپ کو معلوم ہوگا، آپ میں سے مسلمانوں میں سے کسی نے یہ کیوں نہیں کہا جب انہوں نے پوری امت مسلمہ کے خلاف کہا، یوسف علیہ السلام کا منہ کالا کر کے گدھے پر بٹھایا گیا تھا، خدا کی قسم سوائے یہودیوں کی روایت کے اس کا نام ہی نہیں ہے۔ آج معافی کیوں نہیں مانگتا؟ آج معافی مانگے، میں پوری دنیا کے سامنے اس کے پاؤں پہ جا کر کے پڑھوں گا، ورنہ بریلوی سے پتہ کر لے، جماعت اسلامی سے پتہ کرے، اہل حدیث سے پتہ کرے، دیوبندیوں سے پتہ کرے، تبلیغی اکابرین سے معلوم کر لے، کس مسلمان نے لکھا؟ یہودیوں کی ایک روایت تھی، میں نے حضرت کو یہاں بھی لکھ کر کے دیا، یہاں اس میں کئی دفعہ اس کو سمجھایا کہ اللہ کے لیے کچی باتیں نہ کرو، قرآن بھی دیکھا کرو اور حدیث دیکھا کرو۔ اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کچی باتیں بیان کرنا۔ مولانا ہمارے سر کے تاج تھے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، معافی مانگے یوسف علیہ السلام سے، معافی مانگے، اور نہیں تو پھر آپ مجھ سے گلہ نہ کر لیں، میں اپنے رب کو راضی کر سکتا ہوں، آپ کو ناراض کر سکتا ہوں۔ یہ نیٹ پر موجود ہے، یہ لاکھوں انسان، پھر بھی سعودیہ کے علماء نے کافر قرار دیا، میں نے کافر نہیں کہا۔ آپ سعودیہ کے علماء کے بالکل موجود ہیں، انہوں نے کافر تک بھی قرار دیا کہ یوسف علیہ السلام کی توہین کیوں کی اس طرح۔ اس لیے خطیبوں کا مسئلہ الگ ہوتا ہے، میں نے مولانا کا نام لیا بھی نہیں ہے، اب خواہ بعض لوگ کھینچ کر کے تبلیغی جماعت کا وارث میں ہوں، میرے شاگرد ہزاروں تبلیغ میں ہیں، علماء وہ بھی کچے لوگ نہیں ہیں، علماء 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 علماء۔ یہ جن تم خطیبوں کی بات کرتے ہو، ہم ایک عالم اگر کسی جگہ بھیجتے ہیں اس پوری دنیا میں انقلاب لاتا ہو۔ میں علماء پڑھاتا ہوں، 100 طلبہ میرے شاگرد نہیں ہیں، 200 بھی نہیں ہیں۔ گزارش یہ تھی، ہم نے مولانا کی مخالفت نہیں کی ہے، اچھا آپ لوگ ناراض بھی نہ ہو جاؤں، بعض مولوی اس قسم کے ہیں ہمارے، سبحان اللہ الیاذ باللہ، میں آپ کو نام بتا دوں گا، مجھ سے ملیں، ان سے صرف یہ تقریر کرا دو جیسے کہ یہ آپ کے سامنے میں کہہ رہا ہوں، قادیانی مرتد ہے، بے ایمان ہے، اس پہ خدا کی لعنت ہے، تم ایسی تقریر کرا دو کہ قادیانی پہ لعنت، مجھ سے انعام لے لو۔ ناراض نہیں ہونا، نام میں دے دوں گا، آپ صرف یہ بیان کرا دیں ان سے۔ مجھے حیرت ہو رہی ہے یہ بات سن کر جو یہ مولوی صاحب بول رہے تھے کہ تبلیغی جماعت صرف میری ہے، یہ کیا بات ہوئی؟ جبکہ آپ یہ دیکھیں کہ تبلیغی جماعت کی پہچان الیاس قادری یا کسی اور مولوی کی وجہ سے نہیں ہے، مولانا طارق جمیل صاحب کی وجہ سے، جس انسان نے اسلام کے لیے پورا اپنا پریوار چھوڑا، اپنی پوری زندگی اسلام کو دے دی، اس کے ساتھ اس طریقے کا سلوک کریں گے تو انسان کا دل تو دکھے گا ہی نا، تکلیف تو اس کو ہوگی ہی نا۔ اور ان لوگوں کو ہمیشہ یہ ایشو ہوتا ہے کہ ڈگری والے مولانا ہونے چاہیے، تو مولانا طارق جمیل صاحب کے پاس تو مولویت کی ڈگری بھی ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب جس مقام پر ہیں اور پوری دنیا جتنا کہ انہیں پسند کرتی ہے، جتنا ان سے محبت کرتی ہے،
तो वो अपनी जमात अलग से बना सकते हैं, क्योंकि ये मकाम और इज्जत उन्होंने अपनी ईमानदारी से कमाया है। इंसान बेशक दूसरे के साथ गलत बर्ताव करता रहे, लेकिन उसका मकाम जो अल्लाह ताला की नजरों में है वो तो हमेशा रहेगा ना, क्योंकि इज्जत और जिल्लत देने वाला तो अल्लाह ताला है। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।